मुजाहिदीन के काबू में आने के बाद शुक्ला को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि उसके साथियों के साथ मुजाहिदीन ने क्या सलूक किया है, वो उन्हें किस तरफ ले गए हैं। दोनों लड़कियां अपने खेमे में वापस चली गई थी। जावेद भी सामान गनीमत को बैग में बंद करने के बाद खेमे में वापस लौट गया था। वो सब लोग बड़े इन्हिमाक से अपने अपने काम में मसरूफ थे। मुसलसल खड़े रहने से अब शुक्ला की टांगें कांपने लगी थीं। जहांगीर ने उसे चैलेंज के अंदाज में कहा, तुम अगर चाहो तो बैठ सकते हो, भागने की भी इजाजत है। हालांकि तुम हमें कभी ये बात नहीं कहते, फिर भी मैं तुम्हें भागने की इजाजत दे रहा हूँ। लेकिन ये बात जहन में रखना कि जंगी कैंप से फरार होने की सजा क्या है। अगर तुम समझते हो कि मेरी गोली से बच सकते हो तो भाग जाओ। मैं तुम्हें सिर्फ एक बात और बता दूं कि मैं अंधेरे में भी ऐसा निशाना लगा सकता हूँ जैसा रोशनी में तुम्हारे उस इंस्पेक्टर पर लगाया था। शुक्ला बेबसी से हाथ मलता वहीं जमीन पर बैठ गया। जहांगीर ने इस दौरान कई मर्तबा घड़ी पर वक्त देखा। करीबन आधा घंटा शुक्ला को उन्होंने उसी हालत में बिठाए रखा। अंधेरा अब अच्छी तरह फैल चुका था। खेमे से ज़ैनब बाहर आई और उसने जहांगीर की तरफ इस्तफामिया नजरों से देखा, जिसने इस बात में गर्दन हिला दी। ज़ैनब वापस लौट गई। उसके जाने के बमुश्किल 2 मिनट के बाद ही शुक्ला को 4 फायरों की घुटी घुटी आवाजें सुनाई थी। वो अपनी जगह से उछल कर खड़ा हो गया। उसे अंदाजा हो गया था कि उसके साथियों के साथ राइफल की नाली लगाकर फायर किए गए हैं ताकि ज्यादा आवाज पैदा न हो। गुस्से और खौफ से शुक्ला पर लर्जा तारी हो गया था। शुक्ला ने नफरत और गुस्से से कपकपाती आवाज में कहा, तुम सब मारे जाओगे। तुम सब याद रखना, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। जहांगीर बोला, देखो शुक्ला, अगर मेरे किसी साथी को भी ये शक हो गया कि तुम्हारी जहनी हालत बिगड़ने लगी है तो तुम्हें भी वो तुम्हारे मातहतों के पास पहुंचा देंगे, क्योंकि पागलों के साथ रहना या उन्हें अपने साथ रखना कोई भी पसंद नहीं करता। अगर कुछ देर और जिंदा रहना चाहते हो तो अपनी जबान को ताला लगा लो, सिर्फ हमारी हिदायत पर अमल करो। उसने शुक्ला से ऐसे लहजे में ये बात की थी कि खौफ से उसकी घिग्गी बंद गई। उसका सारा गुस्सा हवा हो गया था। वो मुजाहिद जो उसके मातहतों को अपने साथ लेकर गए थे वापस आ रहे थे। शुक्ला ने हैरानी से देखा, उन्होंने बीएसएफ की वर्दियां पहन रखी थी। ये वर्दियां कुछ देर पहले उसके मरने वाले साथियों ने पहनी हुई थी। हसन खान ने जहांगीर की तरफ देखकर कहा, चलिए। जहांगीर ने कहा, अल्लाह अकबर, और शुक्ला को उठने का इशारा किया। चंद लम्हों के बाद दोनों जीपें रवानगी के लिए तैयार थीं। अगली जीप जहांगीर चला रहा था, जिसके साथ अगली सीट पर शुक्ला मौजूद था और पिछली सीट पर ज़ैनब और साइमा, जिन्होंने अपने सामने कैनवस के 2 बैग रखे हुए थे। दूसरी जीप जिसे हुसैन खान चला रहा था, जिसमें बीएसएफ की वर्दियों में मलबूस मुजाहिद बैठे हुए थे, जिनमें से एक ने मशीन गन पर पोजीशन ली हुई थी। बीएसएफ की वर्दियों में मलबूस कुछ और मुजाहिदों को भी उन्होंने उन्हीं दोनों जीपों में ठूंस लिया था। उनकी तादाद 5 थी, जिनकी कमान जहांगीर का साथी खालिद कर रहा था। डिप्टी कमांडेंट शुक्ला को जहांगीर ने मुख्तसर अल्फाज में समझा दिया था कि उसे क्या करना है। शुक्ला जानता था कि ये लोग जो कह रहे हैं उस पर खुद भी अमल करने और करवाने की ताकत रखते हैं। उसके साथ ही मारे जा चुके थे, लेकिन उसे उम्मीद थी कि अगर मुजाहिदीन के इशारों पर बंदर की तरह नाचता रहा तो शायद उसकी जान बच जाए। शुक्ला को अपने साथियों के मारे जाने का जर्रा बराबर भी अफसोस नहीं था। उसकी बला से, उसकी तरफ से सारी बीएसएफ मारी जाए, लेकिन उसकी जान महफूज रहनी चाहिए। उसे अफसोस था तो सिर्फ इस बात का कि कैसा माल हाथ आकर निकल गया। जिंदगी में दोबारा ऐसी खूबसूरत लड़कियां उसे कहां नसीब होनी थी। जहांगीर ने उसे कहा था कि वो उसके साथ माडर गांव के बीएसएफ हेडक्वार्टर में जा रहे हैं। अगर उसने अपने किसी भी अमल से शक का इजहार किया तो उनके साथ कुछ भी हो, शुक्ला को वो मार डालेंगे। और शुक्ला जानता था कि वाकई वो उसे मार डालेंगे। उसने उन लोगों के साथ ताउन का मुकम्मल फैसला कर लिया था, क्योंकि वो जानता था कि मुजाहिदीन आंखें बंद करके जहन्नम की आग में कूदने जा रहे हैं। उनके बच निकलने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। जल्दी या बदेर वो मारे जाते। जीप कैंप से जब बमुश्किल 60-70 गज दूर रह गई तो दोनों जीपें रुक गईं। खालिद की कमान में 5 मुजाहिदीन यहाँ उनसे अलग हो गए थे। उन्होंने अपने साथियों से बारी बारी हाथ मिलाया और अंधेरे की चादर में गायब हो गए। डिप्टी कमांडेंट शुक्ला ने उनके साथ 3 बड़े बैग देखे थे। उनमें से 2 मुजाहिदों ने अपने कंधों पर रॉकेट लॉन्चर और तीसरे ने बजूका उठा रखा था। मंसूबे के मुताबिक वो कैंप के पीछे जा रहे थे ताकि अकब से अचानक हमला करके उसे सरप्राइज दे सकें। उनके इत्मीनान और तंजीम को देखकर शुक्ला को एक दफा तो यूं लगा जैसे ये लोग वाकई कामयाब हो जाएंगे। फिर अपनी इस फरसूदा ख्याली पर वो दिल ही दिल में मुस्कुरा कर रह गया। उसने सोचा, ये मुट्ठी भर नौजवान जो किसी बाकायदा फौज के तरबियत याफ्ता भी नहीं है, आखिर दुनिया की इतनी बड़ी कुव्वत से कैसे टकरा सकते हैं। जीपें फिर चल पड़ी। थोड़ी देर के बाद वो कैंप के मेन गेट के बाहर मौजूद थे। पहरेदार ने अपनी जीपें देखकर दरवाजा खोल दिया। दरवाजे के नजदीक जहांगीर ने जीप रोक ली। एक पहरेदार ने उनकी समत टॉर्च की रोशनी फेंकी,
जो सीधी शुक्ला के मुंह पर पड़ी, जिसकी शक्ल पर नजर पड़ते ही पहरेदार ने अपनी एड़ियां बजाकर उसे सैल्यूट किया, क्योंकि उसके साथी ने पिछली सीट पर बैठी 2 लड़कियों को देख लिया था, जिसका मतलब था कि शुक्ला हस्बे साबिक शिकार करके लाया है, जिसमें से अब बहुत से लोगों को हिस्सा मिलेगा। दूसरी जीप ने रुकने का तकल्लुफ नहीं किया था और हुसैन खान उसके ताक़ुब में ही अंदर आ गया था। कैंप में दाखिल होने के बाद उन्हें एक सीधी सड़क सामने बैरकों की तरफ जाती और दूसरी शुमाल की तरफ घूमती दिखाई दी। एक कोने पर वॉच टावर पर मशीन गन नस्ब थी, जिस पर एक संतरी चौकस खड़ा था। जहांगीर ने जीप टावर के बिल्कुल नजदीक रोक ली थी। उसके साथ ही पिछली सीट पर मौजूद जैनब ने अपनी उजी गन की नाली शुक्ला की गर्दन से चिपका दी। जहांगीर ने शुक्ला को हुक्म दिया, इसे नीचे बुलाओ, लेकिन अचानक ही जैनब ने उसकी गर्दन पर नाली का दबाव बढ़ाते हुए ऐसे लहजे में शुक्ला की बात काटते हुए कहा, खबरदार, एक लफ्ज भी अगर जायद मुंह से निकाला, जैसा कहा है सिर्फ वो करो। शुक्ला के लिए सिवाय उनके हुक्म की तामील के और कोई चारा नहीं रह गया था। जीप रुकती देख कर टावर पर मौजूद संतरी ने झुक कर देखा। उसे अगली सीट पर डिप्टी कमांडेंट शुक्ला की शक्ल दिखाई दी तो वो चौकस हो गया। शुक्ला ने बमुश्किल ये अल्फाज अदा किए, ए जवान, जरा नीचे आना यार। संतरी ने यही समझा जैसे वो उसे कोई खास हिदायत देने के लिए बुला रहा है और वो नीचे उतर आया। अभी वो बमुश्किल जीप के नजदीक ही पहुंचा था जब जहांगीर के साइलेंसर लगे पिस्तौल की गोली उसके माथे पर दोनों आंखों के ऐन दरमियान में लगी और वो मुंह से हल्की सी आवाज निकाल कर जमीन पर ढेर हो गया। उसके जमीन पर गिरने के साथ ही 2 अमल एक साथ वकू पजीर हुए। दूसरी जीप से हुसैन खान बाहर निकला और भागता हुआ टावर पर चढ़ गया। अब मशीन गन पर उनका कब्जा हो चुका था। डिप्टी कमांडेंट शुक्ला ने किसी मैकेनिकी अमल के तहत अपनी गर्दन घुमाई और उसे गर्दन दोबारा सीधी करने की मोहलत न मिली। जहांगीर के अगले फायर ने उसकी खोपड़ी के परख चौड़ा दिए। उसके साथ ही पिछली जीप से 2 मुजाहिद भागते हुए उनकी तरफ आए। उसने बिजली किसी फुर्ती से दोनों लाशों को बारी बारी घसीट कर वहां मौजूद झाड़ियों की ओट में करना शुरू कर दिया, जबकि दूसरे ने जहांगीर वाली जीप में नस्ब मशीन गन पर पोजीशन संभाल कर उसे हमले के लिए तैयार कर लिया। ड्राइविंग सीट पर अभी तक जहांगीर ही मौजूद था। उसने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो जैनब ने झटके से सामने रखा बैग उसकी तरफ बढ़ा दिया। जहांगीर ने बैग उठाया और सामने मौजूद बैरकों की तरफ दौड़ लगा दी। इस दौरान मुजाहिद ने दोनों की लाशों को ठिकाने लगा दिया था और उसने जहांगीर की जगह संभाल ली थी। अब एक जीप तो सीधी बैरकों की तरफ चली गई, जबकि दूसरी, जिससे हुसैन खान उतरा था, शुमाल मशरिक की समत जाने वाले रास्ते पर घूम गई। कैंप के अंदर का नक्शा जहांगीर के जहन में नस्ब कंप्यूटर में मौजूद था। उन्होंने मुकम्मल होमवर्क के बाद ये सारा मंसूबा बनाया था और जहांगीर अब तक अल्लाह ताला का बार बार शुक्र अदा कर रहा था कि फिल वक्त सारा काम उसकी प्लानिंग के मुताबिक ही हो रहा है। बैरकों के जुनूब में मौजूद पेट्रोल के जखीरे तक पहुंचने में उसे बमुश्किल 2 मिनट लगे। उसने गुजरे हुए कल का दिन और रात अपने काम की तैयारी में गुजारे थे और अब अपने तैयार करदा एक्सप्लोसिव्स को बिजली किसी फुर्ती के साथ पेट्रोल के जखीरे और उनके नजदीक खड़ी गाड़ियों में नस्ब कर रहा था। उन खिलौनों को उसने एक तार से मुंसलिक कर दिया था और अब उस तार के रोल के साथ साथ चलता हुआ बैरकों के पीछे चला गया। साथ ही उसने अपनी गन संभाल ली और बैग से एक थैला निकालकर अपनी कमर से बांध लिया, जिसमें हैंड ग्रेनेड और फालतू गोलियां मौजूद थीं। जैनब और साइमा अब जीप से बाहर आ गई थीं। उन्हें अब मंसूबे के मुताबिक मेन गेट की तरफ वापस जाना था, जिसके बाद उनका असली काम शुरू होने वाला था। जहांगीर ने उनके नजदीक आकर उन्हें सिग्नल दे दिया था और दोनों तरबियत याफ्ता फौजियों की तरह वहां मौजूद मुख्तलिफ दरख्तों और झाड़ियों की ओट में छुपती छुपाती अब पहरेदारों के इतने करीब पहुंच चुकी थीं कि आसानी से उन्हें निशाना बना सकें। हमले की इब्तिदा जहांगीर के धमाकों से हुई। उसने एक के बाद दीगरे कुछ बटन दबाए और मॉडर गांव का कैंप अपने मूजियों समेत लरजने लगा। अचानक टूटने वाली उस कयामत से घबराकर बैरकों में मौजूद बीएसएफ के जवान बौखलाकर बाहर को भागे, जहां पहले से ताक में लगे मुजाहिदों ने मशीन गन के जरिए उन्हें अपना निशाना बनाना शुरू कर दिया। एक ही वक्त में दोनों जीपों में नस्ब मशीन गनों और वॉच टावर पर लगी मशीन गन से होने वाली फायरिंग ने बीएसएफ के जवानों को हवास बाख्ता कर दिया था। जहांगीर की हिदायत के मुताबिक जीप में मौजूद मुजाहिदीन पोजीशन बदल बदल कर हमला कर रहे थे। फायरिंग के ठीक 3 मिनट के बाद कैंप के अकब में पहुंचने वाले मुजाहिदों ने अपना काम शुरू कर दिया। उनके फेंके हुए रॉकेटों से भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस को यूं महसूस हुआ जैसे उन पर बाकायदा फौज ने हमला कर दिया है। पहरे पर मौजूद बीएसएफ के जवानों ने अपनी हद तक मुकाबला करने की कोशिश की, लेकिन ये सब कुछ इतना गैर मुतवक्के और अचानक था कि वो सिवाय घबरा कर अपनी जान बचाने के और कुछ नहीं कर सकते थे। 15-20 मिनट तक जहांगीर की हिदायत के मुताबिक मुजाहिदीन ने अपना मिशन जारी रखा,
جس کے بعد وہ اپنے عقب میں BSF کے جوانوں کی درجنوں لاشیں اور آگ میں جھلستے ٹرکوں اور جیپوں کو چھوڑ کر پسپا ہونے لگے۔ پہلے دھماکے کے ساتھ ہی زینب کی اوزی گن نے گیٹ پر موجود تینوں پہرے داروں کو چاٹ لیا اور ان کی مدد کو آنے والوں کو حسین خان کی مشین گن نے چاٹ لیا۔ اسے سرچ لائٹ کی سہولت بھی میسر تھی، جس کے ذریعے وہ کبھی کبھی اندر کی صورتحال کا جائزہ بھی لے لیتا۔ اپنا کام مکمل کرنے کے بعد مجاہدین نے مشین گنوں پر قبضہ کیا اور باقی سامان کو جہانگیر کی ہدایت کے مطابق نظر آتش کرنے کے بعد پہلے سے طے شدہ گروپوں کی شکل میں باہر آ گئے۔ گیٹ کے باہر موجود زینب اور سائمہ نے ان کی رہنمائی کے فرائض سر انجام دینے تھے۔ دونوں الگ الگ سمتوں میں سفر کر رہی تھیں، جبکہ جہانگیر اور دو مجاہد حسین خان کی بائیت میں تیسری سمت کو چل دیے۔ مولانا عبد المتین نے بطور خاص ہدایات جاری کی تھیں کہ اس مہمان کو بڑے احترام اور رازداری سے لایا جائے اور تحریک کے 3 منتخب کارکنوں کو ایئرپورٹ کی طرف روانہ کیا تھا۔ مولانا لشکر اسلام کے امیر تھے اور ان کی جماعت کشمیر کے جہاد میں اپنا اہم رول ادا کر رہی تھی۔ گزشتہ 2 سال میں ان کے درجنوں مجاہد جام شہادت نوش کر چکے تھے اور اب متعلقہ حلقوں میں ان کی جماعت کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ لشکر اسلام کا یہ 3 سالانہ کنونشن تھا، جس میں دوسرے ممالک سے بھی مندوبین شرکت کے لیے آ رہے تھے۔ اس روز مولانا رات کو آرام کرنے کے لیے اپنے بستر پر لیٹے ہی تھے کہ انہیں امریکہ سے ایک اہم ٹیلی فون آیا۔ امریکہ میں خان صاحب وقتاً فوقتاً مالی مدد کرتے رہتے تھے۔ انہیں جب بھی کوئی امید فنڈ سے متعلق دکھائی پڑتی، فوراً مولانا سے رابطہ کیا کرتے۔ خان صاحب کے فون کا مطلب مولانا کے لیے ہمیشہ فنڈز کے حوالے سے کوئی اچھی خبر ہی ہوا کرتی تھی۔ لشکر اسلام کی کارروائیاں جیسے جیسے بڑھ رہی تھیں، فنڈز کی ضروریات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ خصوصاً شہداء کے خاندانوں کی کفالت نے مولانا کو بہت پریشان کیا ہوا تھا۔ بعض ایسے مجاہد بھی جہاد کشمیر میں شریک ہو چکے تھے جو اپنے خاندانوں کے واحد کفیل تھے۔ اب ان کی کفالت کا بوجھ بھی لشکر اسلام پر آن پڑا تھا۔ مولانا عبد المتین کی کوشش ہمیشہ یہی ہوتی تھی کہ وہ جس حد تک بھی ممکن ہے ان لوگوں کی ضروریات کا خیال رکھیں، لیکن گزشتہ چند ماہ سے وہ خود کو اس سلسلے میں بالکل معذور سمجھنے لگے تھے۔ اس کی ایک وجہ جو جماعت کے مرکز کی تعمیر اور پھر سالانہ تقریب تھی، اور خود مولانا کے بڑھتے ہوئے اخراجات۔ انہیں جہادی تبلیغ کے لیے عموماً ملکی اور غیر ملکی دورے کرنے پڑتے تھے۔ اگر وہ صرف اپنی مسجد تک ہی محدود رہتے تو شاید زندگی میں کچھ بھی نہ کر پاتے۔ وہ تو سیدھے سادھے سے مسلمان تھے جن کی زندگی کا واحد مقصد حصول رضا الہی تھا، لیکن اب حالات نے انہیں بہت کچھ سکھا دیا تھا۔ مولانا محسوس کر رہے تھے کہ اس منافق معاشرے میں صرف ان کی ذاتی شرافت کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ بھی بیشتر مجاہد تنظیموں کی طرح نمود و نمائش پر زیادہ اور اپنے اصلی کام یعنی جہاد پر کم توجہ دیں۔ جب سے یہ نقطہ مولانا عبد المتین کو سمجھ پڑا تھا، ان کے پریس سے تعلقات بڑھنے لگے تھے۔ آئے روز وہ شہر کے کسی نہ کسی بڑے ہوٹل میں 8-10 صحافیوں کو ڈنر یا لنچ پر بلا کر حالات حاضرہ کے حوالے سے کوئی نہ کوئی بیان داغ دیا کرتے۔ اس کے بعد انہوں نے آڈیو ویژول سہارے تلاش کیے اور اپنے مجاہدوں کی فلمیں بنا کر اپنے غیر ملکی دوست احباب کو روانہ کی، تاکہ انہیں مولانا کی خدمات کا ادراک ہوا اور وہ بڑھ چڑھ کر ان کی مالی مدد کریں۔ اس عمل کے کچھ مثبت نتائج بھی برآمد ہوئے تھے، لیکن مولانا کی توقعات کے عین مطابق نہیں، کیونکہ ان کے مقابل دیگر مجاہد تنظیمیں جن کے کارنامے ان کی طرح اتنے زیادہ بھی نہیں تھے، لیکن حیرت انگیز طور پر ان کو غیر ممالک سے فنڈز زیادہ آتے تھے۔ کسی ہمدرد نے مولانا عبد المتین امیر لشکر اسلام کو مشورہ دیا تھا کہ وہ اپنے ہاں سالانہ کنونشن کا اہتمام کریں اور کسی نہ کسی غیر ملکی شیخ الاسلام کو ضرور مدعو کیا کریں۔ پہلی مرتبہ تو مولانا کو اس سلسلے میں کوئی خاص کامیابی نہیں ملی تھی، لیکن دوسرے کنونشن میں انہوں نے بعد از خراب یہ بسیار مڈل ایسٹ کی ایک ریاست سے اپنے ہم مسلک ایک شیخ الاسلام کو ڈھونڈ ہی لیا، جنہوں نے نہ صرف اس کنونشن کی صدارت فرمائی بلکہ مولانا کو اچھے خاصے زر مبادلہ سے بھی نوازا۔ اس مرتبہ بھی حوصلہ پا کر انہوں نے تیسرے سالانہ کنونشن کا انعقاد کر دیا تھا، لیکن حیرت انگیز طور پر جب وہ تمام پروگراموں کو عملی شکل دے چکے تھے کہ ان کے مہمان خصوصی شیخ الاسلام نے بیماری کا بہانہ کر کے معذرت کر لی اور مولانا عبد المتین کے لیے پریشانیوں کا ایک مستقل سلسلہ پیدا کر دیا۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کنونشن کے اخراجات کہاں سے پورے کریں گے۔ بہرحال مولانا نے ہمت کر کے اپنے غیر ملکی مداحوں کو ٹیلی فون کیے اور انہیں حوصلہ افزا جواب امریکہ میں خان صاحب کی طرف سے ملا، جنہوں نے مولانا کو بتایا کہ ان کے ہمسائے میں مقبوضہ کشمیر کے غلام رسول لون صاحب فروکش ہیں، جو بڑھ چڑھ کر تحریک آزادی میں حصہ لے رہے ہیں اور لشکر اسلام سے متعلق فلمیں دیکھ کر بہت متاثر بھی ہوئے ہیں۔
خان صاحب نے بتایا تھا کہ لون صاحب مولانا کے سالانہ کنونشن میں شرکت کے لیے امریکہ سے جہاں بنفس نفیس آ رہے ہیں وہ تحریک کے لیے مالی امداد بھی دیں گے۔ انہوں نے مولانا کو لون صاحب کا خاص خیال رکھنے کی تلقین بھی کی۔ مولانا جو صورتحال سے بہت بددل تھے، لون صاحب کی آمد کو عطیہ خداوندی سمجھ کر خوش ہو گئے۔ انہوں نے اپنے کارکنوں کو خصوصی ہدایات کے ساتھ ایئرپورٹ روانہ کیا۔ فلائٹ آن ٹائم تھی۔ دوپہر کے بعد لون صاحب پہنچ گئے۔ مولانا نے ان کے انتظار میں ابھی تک کھانا نہیں کھایا تھا۔ مغرب تک لون صاحب استراحت فرماتے رہے۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد وہ مولانا کے ساتھ ان کے کمرے میں محو گفتگو تھے۔ انہوں نے مولانا کو بتایا کہ موصوف سری نگر کے رہنے والے ہیں اور ان کے خاندان کے آدھے سے زیادہ مرد اور عورتیں تحریک آزادی میں جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ لون صاحب نے مولانا کو یقین دلا دیا کہ ان کی زندگی کا سوائے اس کے اور کچھ مقصد نہیں کہ ان کی جان و مال جہاد میں کام آئے۔ لون صاحب کا انداز گفتگو بڑا متاثر کن تھا۔ وہ بات کرتے تو مخاطب کے دل میں اترتے چلے جاتے ہیں۔ اس درمیان متعدد مرتبہ ان کی آنکھیں بھیگیں اور انہوں نے ٹیشو پیپر سے اپنے آنسو پونچھے۔ رات کو عشاء کے بعد پھر وہ مولانا کے ساتھ ہم کلام تھے۔ اچانک ہی انہوں نے ڈرامائی انداز میں اپنا بریف کیس کھولا اور $10,000 کی خطی رقم مولانا کے سامنے رکھ دی۔ ایک مرتبہ تو مولانا عبد المتین کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ خواب نہیں، حقیقت تھی، ان کی زندگی کی حیرت انگیز حد تک خوشگوار حقیقت۔ انہوں نے الحمدللہ کہتے ہوئے ڈالرز اٹھائے اور انہیں گنے بغیر اپنے پہلو میں رکھی چھوٹی سی سیف میں رکھ کر تالا لگا دیا اور چابی دوبارہ اپنی جیب میں ڈال دی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ مولانا نے انہیں بہت سی دعائیں دیتے ہوئے کہا، آپ فی الوقت یہ عطیہ قبول فرمائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے مقصد میں کامیابی عطا کریں۔ لون صاحب نے انکساری سے جواب دیا تھا۔ مولانا موصوف کا شکریہ ادا کرنے کے لیے مناسب الفاظ ڈھونڈ رہے تھے جب لون صاحب نے دوبارہ کہا، مولانا یہ تو کچھ بھی نہیں، میرے بچے آپ پر قربان ہوں، آپ جیسے عظیم لوگوں کے لیے ہماری جان کام آ جائے تو اور کیا چاہیے۔ یہ کہہ کر انہوں نے مولانا کو بتایا کہ انہوں نے زندگی سے جو کچھ کھانا کمانا تھا کھا کما لیا، اب تو ایک ہی خواہش باقی ہے کہ اپنی ساری زندگی مجاہدین کے لیے وقف کر دیں۔ مولانا کے لیے ان کی باتیں حق الیقین کا درجہ رکھتی تھی، کیونکہ لون صاحب نے $10,000 کی خطی رقم جہاد کے لیے مختص کی تھی۔ اب انہوں نے اگلا حملہ کیا اور مولانا کو بتایا کہ سری نگر میں ان کے پاس ایک بہت ہی محفوظ ٹھکانہ ہے جو وہ مجاہدین کی نظر کرنا چاہتے ہیں۔ لون صاحب نے بتایا کہ وہ لندن کی ایک کمپیوٹر فرم میں انجینئر ہیں اور ان کے ایسے ذرائع ہیں کہ مولانا کے مجاہدوں کو جس نوعیت کے دھماکہ خیز مواد کی ضرورت ہو وہ سری نگر میں آسانی سے پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے 2-3 ایسی چیزوں کے نام بھی لے دیے جن کی لشکر اسلام کے مجاہدوں کو بہت سخت ضرورت تھی۔ مولانا نے متاثر کن لہجے میں کہا، ماشاءاللہ، آپ تو ہمارے لیے بلکہ کشمیر کے مجبور مسلمانوں کے لیے امید کی شمع بن کر آئے ہیں۔ لون صاحب نے مولانا سے سرگوشی کے انداز میں کہا، عنایت ہے آپ کی، لیکن میرے دل کی تسلی تب ہوگی جب میں عملاً یہ کچھ کر کے دکھاؤں گا۔ اگلے 10-15 منٹ کی گفتگو کے بعد اس نے مولانا کو اپنے لچھے دار گفتگو سے ایسا مسخر کر لیا کہ انہوں نے سری نگر میں لشکر اسلام کی واحد پناہ گاہ سے لون صاحب کو آگاہ کرتے ہوئے یہ بھی بتا دیا کہ اگلے ماہ وہ اپنے 15 مجاہدوں کا ایک قافلہ روانہ کرنے والے ہیں۔ لون صاحب کے بضد ہونے پر مولانا نے حامی بھر لی کہ ان مجاہدوں کی سری نگر میں مہمانداری کا ذمہ لون صاحب اٹھائیں گے، اور لون صاحب نے مولانا کو بتایا کہ مجاہدین تک دھماکہ خیز اور تباہ کن مواد پہنچانا ان کی ذمہ داری ہے، اور جیسے ہی انہیں مجاہدین کے سری نگر پہنچنے کی اطلاع ملی اگلے 48 گھنٹے میں متعلقہ سامان ان تک پہنچ جائے گا۔ مولانا کو لون صاحب کا شکریہ ادا کرنے کے لیے مناسب الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ لون صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ 2 ماہ کے بعد وہ مولانا کو $20,000 کی مزید رقم جہاد کشمیر فنڈز کے سلسلے میں روانہ فرمائیں گے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔